प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि अगर दिन की शुरुआत अच्छी हो जाए तो फिर पूरा दिन भी अच्छा ही गुजरता है, और अगर दिन की शुरुआत ही अच्छी ना हो तो फिर पूरा दिन भी बेकार और बुरा ही गुजरता है। यानी कि फिर पूरा दिन भी उलझनों और परेशानियों में ही गुजरता है। आज की इस वीडियो में हम आपको 4 ऐसे ही काम बताने वाले हैं जिनको आप सुबह के वक्त में भूल कर भी कभी ना करें, वरना आपके भी सारे काम बिगड़ जाएंगे, आप भी तबाह और बर्बाद हो जाओगे। इसीलिए अगर आप चाहते हो कि सुबह उठने के बाद में आपके सारे काम अच्छे हो, आपका सारा दिन अच्छे से गुजरे, आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान ना हो, आपके हर काम में बरकत ही बरकत हो, तो इसके लिए आप सुबह सुबह ये 4 काम भूल कर भी ना करें। अगर आप सुबह सुबह 4 काम करना बंद नहीं करोगे तो इससे आपका सारा दिन बुरा गुजरेगा। और बहुत से लोग ये 4 काम सुबह सुबह करते हैं और इसीलिए उनकी ज़िंदगी में मायूसी आ जाती है, और साथ ही साथ ये आदत आपको और आपके पूरे घर को तबाह व बर्बाद भी करके रख देगी। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कर दें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि अगर किसी काम की शुरुआत ही अच्छी हो जाए तो फिर उसका एंड भी यानी उसका आखिर भी अच्छा ही होता है, और अगर किसी काम की शुरुआत और अंत दोनों ही अच्छे हो जाए तो फिर सब कुछ अच्छा ही होता है। इसी तरह से अगर दिन की शुरुआत भी अच्छी हो जाए तो फिर पूरा दिन भी अच्छा ही गुजरता है, और अगर दिन की शुरुआत अच्छी ना हो तो फिर पूरा दिन भी परेशानियों और उलझनों में गुजरता है। इसीलिए अगर आप चाहते हो कि आपके दिन की शुरुआत अच्छी हो, आपका पूरा दिन अच्छे से गुजरे, तो आप भूल कर भी कभी सुबह के वक्त में ये 4 काम ना करें। नंबर 1, गुस्सा ना करें। दोस्तों, सबसे पहला काम तो ये है कि आप कभी भी सुबह उठकर किसी पर भी गुस्सा ना करें, किसी के साथ भी गुस्से की हालत में बातचीत ना करें, और ना ही सुबह सुबह किसी से लड़ाई झगड़ा करें। ऐसा करने से आपका सारा दिन तो बेकार और बुरा गुजरेगा ही साथ इस काम की वजह से आपके घर में नहुसत भी आ जाएगी। दोस्तों, आपने अपने आसपास में ऐसे बहुत से लोग देखे भी होंगे जो सुबह के वक्त में उठते ही छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करने लग जाते हैं, अपने घर वालों से छोटी छोटी बातों पर लड़ाई झगड़ा करना शुरू कर देते हैं। याद रखें, ये एक बहुत बुरा अमल है। आप कभी भी सुबह की शुरुआत गुस्से की हालत से और नाराज़गी से ना करें, और ना ही किसी के साथ में लड़ाई झगड़ा करके करें। ऐसा करने से आपका सारा दिन तो बेकार और बुरा गुजरेगा ही साथ आपका पूरा घर भी तबाह और बर्बाद होता चला जाएगा। नंबर 2, सुबह सुबह हाथ मुंह धोए बगैर कुछ भी ना खाना और ना पीना। दोस्तों, दूसरा काम ये है कि आप कभी भी सुबह उठकर हाथ मुंह धोए बगैर यानी कि ब्रश किए बगैर कभी भी चाय पानी और नाश्ता ना करें, यानी कि कुछ भी खाने पीने की चीज़ें इस्तेमाल ना करें। आपने देखा होगा कि कई लोगों की आदत होती है कि वो सुबह उठते ही बगैर हाथ मुंह धोए, बगैर ब्रश किए ऐसे ही चाय पानी और नाश्ता करना शुरू कर देते हैं। अगर वो स्मोकिंग के आदी है तो सिगरेट पीना शुरू कर देते हैं। याद रखें, ये भी एक बहुत बड़ी गलती है। आप कभी भी सुबह के वक्त में उठकर हाथ मुंह धोए बगैर और ब्रश किए बगैर खाने पीने की कोई भी चीज़ इस्तेमाल ना करें, बल्कि आप अच्छी तरह से अपने हाथ मुंह धो लें, ब्रश कर लें और अल्लाह का नाम लेकर अपने दिन की शुरुआत करें। फिर देखें आपका पूरा दिन कितना अच्छा गुजरता है। नंबर 3, सुबह सुबह शीशे में अपना चेहरा ना देखें। दोस्तों, तीसरी गलती ये है कि बहुत से लोग सुबह उठते के साथ ही आईने में अपना चेहरा देख लेते हैं, यानी कि वो जैसे ही अपने बिस्तर से उठते हैं तो उठते ही सबसे पहले शीशे में अपना चेहरा देखने लग जाते हैं। याद रखें, ये भी एक बहुत ही बड़ी गलती है। आप सुबह के वक्त में ये काम भी कभी ना करें, क्योंकि इस काम को भी नहुसत की अलामत बताया गया है। इसके बजाय आप सुबह उठते ही अपने दोनों हाथों को दुआ की शक्ल में खोलकर अपनी हथेली को देखें और फिर एक बार बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर अपनी हथेली पर फूंक मार दें। फिर हाथों को अपने पूरे चेहरे पर मल ले, यानी कि फेर ले। ऐसा करने से ना ही सिर्फ आपका सारा दिन अच्छा गुजरेगा, बल्कि आपको हर काम में कामयाबी मिलेगी और कोई भी परेशानी आपके नज़दीक भी नहीं आएगी। फिर आपके हर काम में बरकत ही बरकत पैदा हो जाएगी। और नंबर 4, सुबह देर तक ना सोए। दोस्तों, चौथी और आखिरी बात, ये गलती बहुत बड़ी गलती है कि आप कभी भी सुबह के वक्त में देर तक ना सोएं, यानी कि सुबह सूरज निकलने तक ना सोएं।
ایسا کرنے سے نہ صرف آپ کا پورا دن بیکار اور برا گزرے گا، بلکہ صبح دیر تک سونے سے آپ کے گھر سے برکت بھی ختم ہو جائے گی اور دھیرے دھیرے آپ کے گھر کو غربت گھیر لے گی، غریبی گھیر لے گی۔ یاد رکھے، جو شخص صبح کے وقت جلدی اٹھ کر فجر کی نماز پڑھتا ہے تو اس کا پورا جسم تندرست رہتا ہے، اس کے جسم میں ہمیشہ تندرستی اور تازگی رہتی ہے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جس شخص نے صبح کے وقت جلدی اٹھ کر فجر کی نماز پڑھی تو اللہ کی پناہ میں آ گیا، پھر ایسے شخص کے دن بھر کے کام آسان ہو جاتے ہیں اور ایسے شخص کی پھر دن بھر کی مشکلات بھی ختم ہو جاتی ہیں، کیونکہ ایسے شخص کے ساتھ میں دن بھر اللہ کی مدد ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوستو، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کہ صبح لیٹ تک سونا یعنی دیر تک سونا رزق کو بھی کم کر دیتا ہے۔ مطلب کہ جو شخص فجر کا ٹائم شروع ہونے کے بعد یعنی کہ صبح صادق کے بعد سورج نکلنے تک سویا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے رزق کو بھی بند کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، یہ بھی یاد رکھے کہ صبح دیر تک سونے سے نفس کی خواہشات تو پوری ہو جاتی ہے، لیکن اس کے بعد میں جو ڈپریشن اور تناؤ آتا ہے، انسان کو جو فکر اور غم آتا ہے، اس کو ایک انسان فیس نہیں کر پاتا ہے، جس کے نتیجے میں پھر ایسا انسان دھیرے دھیرے کمزور ہوتا چلا جاتا ہے۔ اگر آپ دیر سے اٹھتے ہیں تو دیر سے اٹھنے کے بعد آپ کو ایک چیز کا احساس ضرور ہوگا کہ میں نے اتنا وقت ضائع کر دیا۔ مان لو اگر آپ 1 یا 2 بجے اٹھتے ہیں تو آپ اٹھنے کے بعد یہ سوچیں گے کہ پورا دن تو ختم ہی ہو گیا، اب تو صرف دوپہر اور شام ہی باقی ہے، تو پھر یہ آپ کو پچھتاوا ہوگا اور ایسے انسان دوائیوں میں اپنے پیسے خرچ کرنے لگ جاتے ہیں، پھر وہ علاج کرا کر کے تھک جائیں گے مگر اس کے بعد اس پر کوئی بھی دوا کا اثر نہیں ہوگا، یعنی کہ ایسے انسان کا پھر کوئی علاج نہیں ہو پاتا ہے۔ اسی لیے آپ کو چاہیے کہ آپ صبح صبح یہ غلطی بھول کر بھی نہ کریں۔ آپ صبح کے وقت میں جلدی اٹھیں اور اٹھ کر سب سے پہلے فجر کی نماز ادا کریں، اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اپنی اور اپنے گھر کی خیر و برکت کے لیے دعا کریں، پھر دیکھیں آپ کا پورا دن کتنا اچھا گزرتا ہے۔ اور یہی نہیں، اس سے آپ کی صحت میں تندرستی بھی آ جائے گی اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے پورے گھر میں خیر و برکت بھی ہونا شروع ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ دوستو، عورتوں کو چاہیے کہ وہ صبح کے وقت ناپاکی کی حالت میں رہ کر اپنے دن کی شروعات نہ کریں، یعنی کہ وہ ناپاکی کی حالت میں اپنے گھر کا کوئی بھی کام کاج نہ کریں۔ مگر آج کل تو دیکھا گیا ہے کہ عورتیں ناپاکی کی حالت میں ہی اپنے گھر کے کچن میں چلی جاتی ہے اور کھانا بنانا شروع کر دیتی ہے۔ یاد رکھے، صبح کے وقت میں یہ بھی ایک بہت برا عمل ہے، ایسا کرنے سے بھی اللہ ناراض ہوتا ہے اور ایسے گھر سے بھی برکت کو اٹھا لیتا ہے، جس سے پھر دھیرے دھیرے گھر کا رزق ختم ہونے لگ جاتا ہے اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے ایسے گھر میں نحوست اور غربت آ جاتی ہے۔ اسی لیے عورتیں صبح کے وقت یہ غلطی بھول کر بھی نہ کریں۔ عورتوں کو چاہیے کہ وہ صبح کے وقت میں غسل کر کے پاک صاف ہو کر پھر اپنے گھر کے کاموں کی شروعات کریں، یعنی کہ پاک صاف ہونے کے بعد ہی وہ گھر میں کھانا پکائیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے گھر میں خوب خیر و برکت ہو، آپ کے رزق میں خوب برکت ہو، عورتوں کو چاہیے کہ وہ کبھی بھی بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا بنانا شروع نہ کریں، کیونکہ بنا پڑھے شروع کیا جائے تو اس سے بھی رزق میں برکت ختم ہو جاتی ہے اور اس سے گھر میں غریبی آتی ہے۔ تو اسی لیے دوستو، ہر عورت کو چاہیے کہ وہ جب بھی کھانا بنائے تو سب سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھے، اس کے بعد یہ کہے، یا اللہ تو نے اس حقیر بندی کو یاد کیا اور رزق دیا اور رزق پکانے کی طاقت بھی عطا فرمائی۔ یا اللہ تو اپنے پیارے محبوب کے صدقے میرے گھر میں اپنی رحمت نازل فرما اور میرے گھر میں برکت عطا کر، میرے گھر سے تنگ حالی دور فرما دے۔ یاد رکھے، اللہ کا رزق عورتیں اپنے ساتھ ساتھ اپنے پورے گھر والوں کے لیے بناتی ہے، اسی لیے اس وقت جو بھی دعا مانگی جاتی ہے، یعنی جو کھانا بناتے وقت دعا مانگی جاتی ہے، اس کو اللہ کبھی رد نہیں کرتا۔ تو دوستو، یہ 4 کام ایسے ہیں، یہ 4 عادتیں ایسی ہیں جن کو آپ کبھی بھی صبح کے وقت بھول کر بھی نہ کریں۔ اگر آپ صبح کے وقت یہ 4 کام کرنا بند نہیں کرو گے تو پھر آپ کا پورا دن تو برا اور بیکار گزرے گا ہی، ساتھ ہی ساتھ آپ کی ان عادتوں کی وجہ سے آپ کا پورا گھر بھی تباہ و برباد ہوتا چلا جائے گا۔ وہیں پر اگر آپ صبح کے وقت میں یہ غلطی نہیں کرو گے تو اس سے آپ کا پورا دن بھی اچھا ہوگا اور آپ کے پورے دن بھر کے کام آسان ہو جائیں گے، آپ کے گھر میں خوب خیر و برکت بھی ہوگی اور خوشیاں بھی آئے گی۔
उम्मीद करते हैं प्यारे दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही मालूमाती होगा, बहुत ही काम का होगा। इस वीडियो को आप अपने तक ही ना रखें। अगर वीडियो आपको पसंद है तो आप लाइक करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे पठान वॉइस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लाते रहते हैं। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।